रूसी ऐसी अजीब सी है ये, काफ़ी पीछे की तरफ जा पड़ता है अभी। वला तुदार वालिदतुम बिवलदिहा। ला तुकल्लफ औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तुकल्लफ नफ्सुन इल्ला वुसअहा। यहाँ से शुरू करना है। ये हो रहा था। व अलल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिलमारूफ। और जिसका बेटा है उस पर यह ज़िम्मेदारी है कि उन औरतों की जो बच्चों को दूध पिलाती हैं उनका ओढ़ना बिछौना, उनका खाना वगैरह, उसके खर्च वो बर्दाश्त करें और ये दस्तूर के और मुताबिक हो, यानी मुनासिब हो। ला तुकल्लफ नफ्सुन इल्ला वुसअहा। किसी जान को उसकी तौफीक से बढ़कर तकलीफ़ नहीं दी जाएगी। और ये दोनों तरफ लगने वाला आयत का टुकड़ा है। एक बाप की तरफ भी मुंतकिल हो रहा है कि जितना मुनासिब है उससे ज़्यादा खर्च का उससे मुतालबा न किया जाए। दूसरा औरत की तरफ भी, जैसा कि फरमाया ला तुदार्रा वालिदतुम बिवलदिहा, ना ही बच्चे की मोहब्बत में मजबूर करके या बच्चे की मोहब्बत से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए उसके बेटे की तरफ से, बच्चे की तरफ से माँ को कोई तकलीफ़ दी जाए। यहाँ लफ्ज़ वलद जो है ये ना समझने के नतीजे में बहुत से बाज़ मुआनिदीन ने इस्लाम पर एतराज़ किए हैं। वलद यहाँ औलाद के लिए है। कुरान करीम ने इस लफ्ज़ में बच्चा और बच्ची सबको शामिल रखा है। तभी जो विरसे के कवानीन हैं उनमें भी वलद इन्हीं मानों में इस्तेमाल हुआ है। बस वो जो नावाकिफ़ हैं वो बाज़ दफ़ा इस्लाम पर हमला करते हैं कि देखो बेटों के ज़िक्र चल रहे हैं, औरतों का कोई ज़िक्र नहीं। इस लफ्ज़ के अंदर बच्चे शामिल हैं। जिस औलाद में हम भी उर्दू में भी यही माना लेते हैं, बयान ही उसी तरह, बल्कि उसी की नकल में गालिबन अरबी की नकल में उर्दू में बात राइज हुई है। तो वला मौलूदिल लहू और वलद वगैरह का तर्जमा औलाद, जिसमें बच्चे और बच्चियां सब शामिल हैं। व अलल वारिस से मिस्ल ज़ालिक, और इसी तरह वारिस के लिए भी यही हुक्म है। फ़इन अरादा फ़िसालन अन तुरादिम मिनहुमा व तशावरिन। बस अगर अरादा, अगर दोनों मियाँ बीवी ये इरादा करें कि दूध छुड़ा लिया जाए, अन तुरादिम मिनहुमा, आपस में रजामंदी के साथ, व तशावरिन, और बाहमी मशवरे के बाद, फ़ला जुनाहा अलैहिमा, तो उन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है। इससे भी पता चलता है कि वो जो 2 साल की दूध की शर्त है उससे ये मुराद नहीं है कि लाजमन दूध ही पिलाया जाए 2 साल। ये 2 साल का वो ज़माना है जबकि बच्चा बहरहाल माँ की तहवील में रहना चाहिए और उस पर सारे खामद की खर्च की सारी ज़िम्मेदारी है। लेकिन दूध छुड़ाना पहले जायज़ है। अगर दूध छुड़ाने के साथ ही बच्चे की वापसी का जिक्र होता तो हम समझते कि वो जो 2 साल का अरसा है वो दूध के साथ मुतल्लक़ है। लेकिन यहाँ बच्चे की वापसी की कोई बहस नहीं हुई। सिर्फ ये गलत फहमी दूर की है कि अगर 2 साल से पहले किसी हिकमत के पेश नज़र बाहमी तराज़ी से, आपस के दोनों के मर्ज़ी से और फिर मशवरे के साथ ये बात तय हो, तो राज़िन के बाद मशवरे का ज़िक्र फरमाया है जो बहुत अहमियत रखता है। क्योंकि मियाँ बीवी ख़ुद बच्चे के बाद मफादात से वाकिफ़ नहीं हो सकते। इल्मी सतह अलग अलग होती है और जो तिब्बी तकाज़े हैं उनसे भी नावाक़िफ़ियत होती है अक्सर को। तो इसलिए तराज़िन कहकर फिर फरमाया जब अगर राज़ी हो जाओ पहले छुड़ाने पर
تم دونوں کے یہی ارادہ ہو تو مشورہ ضرور کر لینا، کیونکہ یہ معاملہ نازک ہے اور بچے کی آئندہ زندگی پر اثر انداز ہو سکتا ہے، اس لیے اس کے علاوہ مشورہ کرنا چاہیے، صرف آپس کی رضا کافی نہیں۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ، اگر تم یہ فیصلہ کرو کہ اپنی اولاد کو دودھ پلواتے رہو، استرضاع کا مطلب ہے کسی سے دودھ پلوانا، یعنی کسی سے درخواست کر کے اس سے دودھ پلوانا، فلا جناح علیکم، کوئی تم پر گناہ نہیں، اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، اگر تم جو کچھ بھی اس کے بدلے اپنی سابقہ بیوی کو کچھ دینے کا وعدہ کرتے ہو، یا کسی اور سے بھی اگر دودھ پلوانا ہو تو اس پر بھی یہ شرط آئے گی کہ اگر تم اس کو جو کچھ طے ہے وہ دینے کا وعدہ کرو اور اس پر عمل درآمد کرو تو پھر کوئی گناہ نہیں ہے، اور یہ فیصلہ دستور اور حالات کے مطابق ہونا چاہیے۔ لفظ معروف بڑا وسیع و اثر لفظ ہے، کچھ بعض جگہ تو اس سے مراد ہے جو دستور قوم میں چلا آ رہا ہے اس کو معروف کہتے ہیں، بعض جگہ مناسبت کو دیکھا جائے، اور مناسبت کا فیصلہ ہر شخص کے حالات کے مطابق تبدیل ہوتا ہے، اس طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا لا تکلف نفس الا وسعها، کسی جان کو اس کی توفیق اور حیثیت سے بڑھ کر تکلیف نہ دی جائے، اور اگر حیثیت اونچی ہوئی ہے تو زیادہ تکلیف دینی چاہیے، بس ہر شخص کی حیثیت کے مطابق فیصلہ کرنا ایک امر ہے، دوسرا موقع اور محل کے مطابق فیصلہ کرنا یہ ایک اور دوسرا امر ہے۔ اب اگر ایک شخص ارب پتی ہے تو اس کو یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ دودھ پلانے کے بدلے تم 1 کروڑ روپیہ مہینہ دو، اس کی توفیق سے بڑھ کر نہیں، مگر توفیق کے انتہائی کنارے تک پہنچنے کا بھی کوئی حکم نہیں ہے، اس لیے وہاں معروف کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ ایک اچھے امیر خاندان کے رہن سہن کے مطابق جو بھی ماں کا رہن سہن ہو اور جس طرح اس کے بچے کی پرورش ہونی چاہیے اس کے مطابق اس کو دو، اور اگر توفیق زیادہ ہے تو پھر جتنا مناسب سمجھو وہ ضرور دلواؤ۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ کہ یقیناً اللہ، بما تعملون بصیر، اس سے جو تم کرتے ہو باخبر ہے، یعنی اسے خوب دیکھنے والا ہے، بصیر میں نے خوب دیکھنے والا ہے، اس کو جو تم، اس سے کی بجائے اس کو کہنا چاہیے، اب اس کو جو تم کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ یہاں ہمارے جو گرامر کے اسپیشلسٹ بن رہے ہیں ایک چودھری آفتاب صاحب، آپ بتائیں یہ کون سا صیغہ ہے؟ وَاعْلَمُوا، کہاں گئے آفتاب صاحب؟ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جی؟ آفتاب صاحب کی بیٹی نہیں آئی آج؟ آئی ہوئی ہے؟ نہیں، اور کوئی اندازہ لگائیں؟ اچھا اس کا ترجمہ کریں۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ، اور جان لو، انا نہیں انا، اچھا انا اور انا میں کیا فرق ہے؟ انا یقینا، انا مطلب یہ کہ، اور انا یقینا نہیں، انا میں یقیناً اور انا کہ یقیناً، انا جوڑ پر آتا ہے تو کہ یقیناً کے معنی ہے انا اور انا یقیناً، اور وَاعْلَمُوا کا مطلب ہے جان لو۔ اب بتائیں یہ امر کا
तुम लोग ये बात जान लो, ये माना है वालमू का। हाँ बिल्कुल है ही अमर का। और अमर के अलावा क्या है बातें इसमें? क्यों जनाब मुजीब साहब आप बताएं। लिटिल मुजीब। हाँ नहीं, ख्वातीन की तरफ से कोई है जोर आजमाई करने वाला, किस्मत आजमाई करने वाला? बताएं। फेल मुजारे अमर अभी कहा था तो उसको फिर आपने मुजारा बना दिया। अच्छा बड़ा आफ्ताब साहब ने आपको हिंट भी दे दिया कि क्या है, बल्कि खोल के बता भी दिया। वालमू का मतलब है करो, जान लो, तो ये हुक्म हुआ ना, फेल अमर है। आगे क्या क्या चीजें हैं इसमें? मुखातब मर्द हैं कि औरतें हैं? सब लोग हैं। एक है या ज्यादा हैं? ज्यादा हैं। तो फिर जमा हो गया। तज़कीर का सीगा है कि तानीस का सीगा है? मुज़क्कर है कि मुअन्नस? नहीं, दोनों हैं। ठीक है, तो फिर क्या हुआ? जमा मुज़क्कर हाजिर, मुखातब है ना, तो उसको हाजिर कहते हैं। गायब नहीं हो सकता, गायब भी हो सकता है। ले यालमू अगर कहा जाए, चाहिए कि वो जान लें, तो उस वक्त ये जमा मुज़क्कर गायब बन जाता। अब है एलमू, जान लो, इसका मतलब है जमा मुज़क्कर हाजिर। ठीक है, फेल एक बात ये हुई, फेल अमर जमा मुज़क्कर हाजिर। और क्या है इसमें बात? माजी है, सलासी मुजर्रद है कि मजीद फी है? मजीद फी। किसका पता लगा? मजीद नहीं, सलासी मुजर्रद अपने माजी से पहचाना जाता है। याद रखें इस उसूल को। अगर उसका माजी 3 हरफी हो तो सलासी मुजर्रद है। अगर माजी में 1 हरफ का इजाफा हो चुका हो तो फिर वो, या 2 का, उसके मुताबिक वो मजीद फी बन जाएगा। आसान तरकीब है, उसको माजी में लौटा दें। अलेमा यालमो, अलेमा जान लिया, यालमो वो जान लेता है या जान लेगा, उसी से एलमू का अमर बना है। तो अलेमा कितने हरफ का है? जान लिया। अलेमा बार बार आता है कुरान करीम में, 3 हरफी है, तो सलासी मुजर्रद है। और खबर दे दो का क्या होगा? उसने उसको खबर दी, आलमा, उसने उससे मुत्तले कर दिया, उसको इल्म दे दिया। मगर आमतौर पर अल्लमा युअल्लिमु का सीगा इस्तेमाल होता है आलमा की बजाय। यानी खबर दे दी या खबर उसने दे दी, उसको इल्म पढ़ा दिया। युअल्लिमु वो इल्म पढ़ाता है। ठीक है, अल्लमा, अल्लमा जो माजी है उसमें कितने हरफ हैं? अल्लमा 4 हैं, तो मजीद फी हो गया। मजीद फी हो गया ना फिर, सलासी मजीद फी। और सलासी मुजर्रद इसका क्या है? आलिमा। एलमू आलिमा से बना हुआ है। अब एलमू बना हुआ है सलासी मुजर्रद से। अगर इस किस्म का कोई अमर इससे मिलता जुलता हो और सलासी मुजर्रद की बजाय सलासी मजीद फी से बना हो, तो वो क्या तरकीब है, किस तरह आप पहचानेंगे उसको? करोमा मैंने मोअज़्ज़ज़ हुआ, ठीक है, और उकरोमू मोअज़्ज़ज़ हो जाओ। करोमा यकरोमो है ना, ज़ाहिर है पहले अगर वो हो पेश तो फिर दूसरे पर भी पेश ही आती है बीच के कलमे पर। तो यकरोमो का मतलब है वो मोअज़्ज़ज़ हुआ। अगर उससे आप फ़र्ज़ करें, अमर बनाएं, तो उकरोमू हो जाएगा। ठीक है, अलिमा का मतलब है उसने इल्म हासिल किया। इससे बनाए जब फेल अमर, तो किसका बनता है? एलमू।
अब ये ज़िम्नन मैं आपको बता देता हूँ, जो लोग आपको समझ सकें आप में से उनको याद रहे, मगर ज़रूरी नहीं कि आप जहन पर इस पर बोझ डालें। रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता ये बातें आ जाती हैं। दो तरह के हमने फ़ेल अमर देखे कुरान करीम में, इन दोनों मिसालों से जो वाज़ेह होते हैं। एक में पहले ज़ेर है, पहले हरफ पर जर नहीं बल्कि कसरा, एलमू, ठीक है। और एक है जिसमें पहले पेश आती है, जैसे उक्तबू, समझे हैं? यह इक्तबू है, उक्तबू है। हाँ, तो उक्तबू क्यों है और इफ़अलू क्यों है, या एलमू क्यों है? जाहिर है उक्तबू में कतबा यक्तबो आता है। कतबा का मतलब है उसने लिखा, यक्तबो का मतलब है वो लिखेगा, एलम अलेमा का मतलब है उसने जाना, यालमो का मतलब है वो जानेगा, ठीक है। अब माजी की जो दरमियान की हरकत हैं वो बदलती रहती हैं। अलेमा में लाम कलमा जो है ना, ऐन के बाद जो आता है, उसकी क्या हरकत है? ऐन कलमा, उसको लाम कलमा नहीं कहते, ऐन कलमा कहते हैं, जो बीच में हो। फे ऐन लाम, अरबी में तमाम लफ्ज़ों का नमूना बनाने के लिए 3 हरफ इस्तेमाल होते हैं, फे ऐन लाम। फ़ाला, फ़ाला, फ़ालू, गर्दाने भी इसी पे सिखाते हैं। तो ये एक किस्म का टकसाली का पैमाना बना लिया उन्होंने, जिससे बाकी सारे अल्फाज, उनकी बंदिशें, उनकी बनावटें पहचानी जाती हैं। पहला हरफ कौन सा है? फ़ाला का, फे। बीच का हरफ कौन सा है? और आखिरी हरफ कौन सा है? लाम है। इतना तो साफ है ना। तो हर लफ्ज़ के पहले हरफ को फे कलमा कह देते हैं, हर लफ्ज़ के दरमियानी हरफ को ऐन कलमा कह देते हैं, हर लफ्ज़ के आखिरी, अगर वो सलासी मुजर्रद हो, आखिरी को क्या कहते हैं? लाम कलमा, ठीक है। अब ये आम मुहावरा है, इसको हर ग्रामर पढ़ने वाला आगाज़ से फे कलमा, ऐन कलमा, लाम कलमा इतना वो रट लेता है कि बाद में समझ आए ना आए, फे कलमा, ऐन कलमा, उसको फ़ौरन पता लग जाता है क्या हो रहा है। तो अरबी में जो सलासी मुजर्रद है उसका ऐन कलमा हरकत के लिहाज से बदलता रहता है। कतबा में ऐन कलमा पे क्या चीज़ है? ज़बर, जिसको फतह कहते हैं। कतबा में ऐन कलमा कौन सा है? ते। इसके ऊपर हरकत क्या है? अरबी में इसको फतह कहते हैं। तो कतबा में फेल माजी में ऐन कलमा मफ्तूह है, इस पर फतह है। और करोमा में ऐन कलमे पे क्या है? पेश है। करोमा, करमा या करोमा तो नहीं है, करोमा ही है। हाँ, इसमें क्या है? पेश है। और इसकी मिसाल देना, माजी की आम बहुत से लफ्ज़ हैं। हाँ नहीं, वो ज़बरी आएगी, ज़ेर वाली नहीं वो हैं, खतबा, हसब, ओह ठीक, हसब बिल्कुल ठीक है, वो तो खतबा ही है, वो तो हसबा या हसब। इसमें सीन क्या है? बीच में है ऐन कलमा, इस पर क्या है? ज़ेर है। तो पहले कलमे पर पहले एक मिसाल हमने दी, ज़बर थी, फिर मिसाल दी ऐन कलमे के ऊपर पेश थी, फिर मिसाल दी ज़ेर थी। अब इन कलेमात से जब आप मुज़ारिया बनाते हैं तो उस पर भी ऐन कलमा अपनी हरकतें बदलता रहता है। और एक कानून है जो लाजिमन सादे का आएगा, वो ये है कि अगर माजी के
عین کلمے پر زیر ہو تو مضارعہ کے عین کلمے پر پیش نہیں آ سکتی. سمجھے ہیں؟ یہ پکی بات ہے. حسبا یحسبو نہیں ہو سکتا، ناممکن ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ فعلا یفعلو، فے عین لام پہ آ جاتے ہیں ہم. فعلا کا عین کلمہ کون سا ہے؟ مکسور، کسر ہے اس کے اوپر، زیر ہے. فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے، یعنی عرب کے استعمال میں مل جائے گا، اور فعلا یفعلو بھی مل جائے گا، لیکن پیش نہیں آئے گی کبھی. اور اگر ماضی کے عین کلمے پر پیش ہو تو مضارعہ میں زیر نہیں آئے گی. پھر ان کے فاصلے اتنے زیادہ ہیں کہ کچھ تبدیلیاں ممکن ہیں، لیکن اتنا لمبی چھلانگ نہیں مارتا لفظ. اس کا مطلب یہ ہے فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے، فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ مطلب نہیں کہ آپ اپنی مرضی جو مرضی بنا لیں. مطلب ہے عربوں کے استعمال میں فعلا یفعلو کے الفاظ کی مثالیں بھی ملیں گی، فعلا یفعلو کے الفاظ کی مثالیں بھی ملیں گی. ٹھیک ہے؟ فعلا یفعلو، فعلا یفعلو. اور کتبہ یکتبو کی مثال، اچھا میں بھی ٹھہرے، ہاں، کتبہ یکتبو کی مثال بھی ملے گی. کتبہ یا فعلا پہ آتے ہیں، فعلا یفعلو کی مثال بھی ملے گی، اور فعلا یفعلو کی مثال بھی ملے گی. جو بیچ میں واقعہ ہے زبر، زبر کا تعلق پیش سے بھی ہے، زیر سے بھی ہے. ان کی عین بیچ میں واقعہ ہے، اس کو چھلانگ نہیں لگانی پڑتی. تو جس کے ماضی میں عین کلمے پر زبر ہو، اس کے مضارعہ میں عین کلمہ پہ زبر بھی ہو سکتی ہے، پیش بھی ہو سکتی ہے، اور زیر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے؟ اگر پیش ہو، جیسا کروما ہے، تو ایسی صورت میں مضارعہ پر یا پیش ہوگی یا زبر ہوگی، زیر نہیں ہو سکتی. یہ بات سمجھ آئی ہے کہ اور ضرورت ہے؟ کیوں جی، سمجھ گئے سارے؟ آفتاب صاحب بتائیں پہلے مجھے، پھر تسلی ہوگی، کیونکہ اشرف صاحب نہیں ہیں. آپ کے سمجھانے پر ہو جائے گی. بتائیں. آپ باقی مثالیں چھوڑ دیں، فے عین لام کو مثال کے طور پر ہر جگہ استعمال کریں. فعلا، جس کو عرب عموماً استعمال کرتے ہیں، فعلا یفعلو ہو سکتا ہے، فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے، اور یفعلو بھی ہو سکتا ہے. فعلا یفعلو اور فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں سمجھے؟ تینوں ممکن ہیں، یعنی آپ جو چاہیں کر لیں. یہ مطلب ہے اس کا. ہاں، مطلب ہے کہ عربوں کے استعمال میں ایسے کلمات جن میں عین کلمہ پہ زبر تھی، وہ مضارعہ میں آپ کو زبر والے بھی ملیں گے عین کلمے، اور پیش والے بھی، اور زیر والے بھی. اور یہ تینوں باتیں ممکن ہیں. سمجھ گئے؟ لیکن فعلا کے بعد مضارعہ میں کتنے حرکتیں نظر آئیں گی عین کلمے پر؟ بس، پیش نہیں آئے گی. کیوں؟ زیر اور پیش میں فاصلہ بہت ہے، اس لیے تباً اتنی چھلانگ نہیں لگاتی زبان. تو عربی زبان جو ہے بہت ہی گہرے سائنٹیفک اصول پر بنائی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہامی زبان ہے. اور اس الہامی زبان میں ادائیگیوں کی سہولتیں، ان کی مناسبتیں، لفظوں کے جوڑ، تباً زبان پہ کیا چیز آسان ہے، ان سب باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے. اور یہ انسان کی بنائی ہوئی یا اتفاقاً ترقی کرتی ہوئی زبان نہیں ہے، کیونکہ ایسی مثال دنیا کی کسی اور زبان میں نہیں. جیسے گہرے قوانین آغاز ہی سے ملتے ہیں، کوئی ایسا عالم دکھائی نہیں دیتا دنیا میں جس نے زبان بنائی ہو اور ایسے گہرے اور مسلسل باضابطہ منظم قانون اس کے پہلے بھی ایجاد کیے ہوں، پھر اس کے مطابق زبان کو ساخت دی ہو. یہ ممکن نہیں ہے، دنیا کی کوئی مثال ایسی نہیں ہے.
तो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का ये दावा कि अरबी इल्हामी ज़ुबान है और पहली ज़ुबान है, इन बातों से पूरी तरह साबित होता है। तो ये तर्जमे की चीज़ें तो नहीं, मगर रफ्ता रफ्ता कहीं कहीं आपको अरबी ज़ुबान या कुरान के असलूब को समझाने के लिए एक आध सबक मैं ग्रामर का देता जाता हूँ। समझ गए हैं बात? तो पहला आज का सबक ये हुआ, फतह यफ्तहो, हसेबा यहसबो, ये मुमकिन है, और लेकिन हसेबा यहसबो मुमकिन नहीं किसी तरह। फ़ाला यफ़लो मुमकिन है, फ़ाला यफ़अलो मुमकिन है, यफ़ओलो मुमकिन है, यफ़एलो मुमकिन है, क्योंकि ज़बर पेश और ज़ेर के दरमियान वाक़या है, दोनों जगह ताल्लुक़ रख सकती है। लेकिन फ़ौला जो अगर हो तो वो फ़ौला यफ़ओलो भी हो सकता है, फ़ौला यफ़अलो भी हो सकता है, फ़ौला यफ़एलो नहीं हो सकता। वजह यह है कि बीच में ज़बर आ गई है, 7 के कलमे तक मार होती है, उसको छलांग नहीं लगा सकता। ठीक है? तो अब बाबे इफ़आल में जब आप अमर बनाते हैं तो वो अब मैं आपको बताना चाहता हूँ वो क्या तरीक़ है, पेशाना किस तरह जाता है। और माजी अगर 3 हरफी हो, सलासी मुजर्रद हो, तो अमर कैसे बनता है और उस पर क्या हरकतें ऐन कलमे पर होनी चाहिए, समझे? माजी सलासी मुजर्रद हो तो अमर बनाने का तरीक़ ये है कि इलामत मुज़ारिया को गिरा देते हैं। यफ़लो में इलामत मुज़ारिया कौन सी है? ये है, ये को गिरा दिया, उसके बाद उसकी जगह हमज़ा दाखिल कर दिया। हमज़ा पे क्या हरकत देनी है ये मसला सिर्फ रह गया। अगर यफ़अलो है तो हमज़ा पर ज़ेर आएगी, अगर यफ़इलो है तो हमज़े पर ज़ेर आएगी। हमज़े पर ज़बर और ज़ेर दोनों सूरतों में ज़ेर आएगी, मगर पेश की सूरत में अगर ऐन कलमे पे पेश है तो हमज़े पर पेश आएगी। या अय्युहल कुफ़ारो उक़्तुलुल फ़ुज्जार, एक इल्हाम हुआ था एक बुज़ुर्ग को बगदाद के हमले के दौरान, उक़्तुलुल फ़ुज्जार, इक़्तलू नहीं है, अक़्तलू नहीं है। तो सलासी मुजर्रद से जो इफ़ाल जो बनते हैं फेल अमर, उनमें 2 ही हरकतें आपको अमर के लफ्ज़ पर नज़र आएंगी, अमर के हरफ पर, या ज़ेर या पेश, ज़बर कहीं दिखाई नहीं देगी। समझ गए हैं? कतबा क्या है आगे? यक्तुबो, इससे बनाएं, अमर बनाएं। यक्तुबो का क्या मतलब है? क्यों जी, ख़वातीन बताएं, वो लिखता है या लिखेगा? इससे अमर बनाएं, लिखो, वो एक शख्स लिख, हैं? उक्तुब, क्यों पेश क्यों दिया आपने अलिफ के ऊपर, हमजे पर? इसलिए कि कतबा यक्तुबो है। ऐन कलमे मुज़ारिया के ऐन कलमे पर, माजी का भूल जाएंगे अब आप, मुज़ारिया के ऐन कलमे पर पेश है तो इसमें अमर की निशानी जो हमज़ा दाखिल किया गया उस पर लाजिमन पेश आएगी, उक्तुब। समझ गए हैं? एक लफ्ज़ है यक़राओ, यक़राओ का क्या मतलब है? पढ़ता है। क्यों जी, ठीक है। अब यक़राओ से इसम अमर बनाएं ना, इसम फेल अमर बनाएं, हैं? इक़रा, क्यों उक़रा क्यों नहीं कहा आपने? विकास किस पे क्या है? रे नहीं, रे पे फतह हो तो हमेशा आप ये करेंगे हरकत। रे की हरकत आपकी हरकत क्यों बन गई? ऐन कलमे पर फतह कहें, खा रे हो या जो मर्जी हो,
ऐन कलमे पर जो भी हरकत है वो फैसला करेगी कि पहले पे क्या हरकत आएगी। अगर वो ज़बर है या ज़ेर है, दोनों सूरतों में पहले ज़ेर आएगी। समझ गए? अगर वो पेश है तो फिर लाजिमन पहले पेश आएगी। क़तला यक़्तुलु उक़्तुल, ठीक है। हसेबा यासबो एहसब। क़रा है, क़रा सॉरी, हाँ क़रा यक़राओ क्या है? मुज़ारे का ऐन कलमा कौन सा है? रे है। इसके ऊपर क्या चीज़ है? ज़बर है। इसलिए अमर बनाएंगे तो ये को पहले इलामत मुज़ारिया को गिरा देंगे, क्या दाखिल करेंगे? हमज़ा। हमज़ा के नीचे या ऊपर क्या लगेगा? नीचे ज़ेर लगेगी। इक़रा, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़। कुरान करीम में जो है ना इक़रा, वो ये है उसकी शक्ल असल। यक़राओ से इक़रा बनाया है अल्लाह ताला ने, पढ़, एक वाहिद को मुखातिब करके। तो इस तरह अगर आप खूब अच्छी तरह शनाख्त कर लें तो आपको रफ्ता रफ्ता लफ्ज़ों की समझ आनी शुरू हो जाएगी, इनका सीगा क्या है और क्या सही तर्जुमा होना ज़रूरी है। एक लफ्ज़ रह गया है, अमर की इलामत पर हमने देखा या पेश आई या ज़ेर आई, मगर सलासी मुजर्रद की बातें कर रहे हैं हम। सलासी मज़ीद फ़ी में जब हमज़ा अमर की इलामत हो शुरू में, उस पर ज़बर भी आ सकती है, और एक सूरत में ज़बर आती है और वो निशानी है कतई तौर पर कि ये कौन से सीगे की बात हो रही है। इकराम में इज़्ज़त बख्शना और इक़बाल किसी को कबूल करना उससे आगे बढ़कर, वगैरह वगैरह। एक और क्या है, इन मिसालें इसकी देना, इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करना। इन्फाक लफ्ज़ है अनफ़क़ा युनफ़िक़ु, इसका मुज़ारिया बनेगा युनफ़िक़ु, अनफ़क़ा युनफ़िक़ु, ठीक है कि नहीं? ठीक। जब बाबे फ़ाल हो तो उसमें हमेशा हमज़े के ऊपर ज़बर आएगी पहले लफ्ज़ पर, और ऐन कलमे पे ज़ेर आ जाएगी। समझ गए हैं? अनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाह, अनफ़क़ू या अनफ़क़ू नहीं हो सकता। और इस बात से क्या कता नज़र कि उसके ऐन कलमे पर क्या है, अगर बाबे फ़ाल में सलासी को ढाला जाए, सलासी मुजर्रद बनाया जाए बाबे फ़ाल के तौर पर, तो उससे मुज़ारिया बनाने का तरीका ये है, हमेशा हमज़े पर ज़बर आएगी और ऐन कलमे पे ज़ेर आएगी। अकरमू, अपने मेहमानों की इज़्ज़त करो। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने मोअज़्ज़िन की जो दौर पर आते हैं उनको इकराम करो। इकराम ज़ैफ़ कहलाता है ना, ज़ैफ़ की इज़्ज़त अफजाई। करमा मैंने खुद मुअज़्ज़ज़ हुआ, अकरमा मैंने उसको मुअज़्ज़ज़ किया या उसकी इज़्ज़त अफजाई की, तो इकराम ज़ैफ़ कहलाता है। इससे मेहमान की मुनासिब हद तक इज़्ज़त अफजाई करनी चाहिए। तो अकरमू ज़ुयूफ़कुम, अपने मेहमानों की इज़्ज़त करो। अकरमू औलादकुम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अपनी औलाद की भी इज़्ज़त करो, उनसे तूत तुकार न किया करो वरना वो बद अखलाक हो जाएंगे। तो अकरमा जो लफ्ज़ है ये क्या चीज़, क्या सीगा है इसका बताइए? अकरमा सलासी मज़ीद फ़ी है, बाबे फ़ाल से वाहिद मुज़क्कर गायब है, ठीक है ना, और इससे मुज़ारिया का बनेगा युक्रेमो। इफ़ाल, बाबे इफ़ाल का मुज़ारिया हमेशा पेश पहले आती है, इलामत मुज़ारिया की जगह जो लफ्ज़ है ना, ये जो इलामत मुज़ारिया है उस पर पेश आ जाती है, और ऐन कलमे पे हमेशा ज़ेर आ जाती है।
अकरमा युक्रेमो, ठीक है। और मिसालें दें। इमाम साहब की बेगम होशियार हैं इन बातों में, अरबी में गोल्ड मेडल लिए हुए हैं। हाँ, मिसालें दें जी। हाँ, अमसका युमसिको, अमसिक कुरान करीम में लफ्ज आया हुआ है, रोक ले। असलमा युस्लिमो, इस्लाम ले आया या फरमाबरदारी इख्तियार की, युस्लिमो, और वो इस्लाम लाता है या लाएगा, ठीक है। और असलमा युस्लिमो, अकरमा युक्रेमो, और क्या थी? आसना योसनो। अब बताएं इनके मुजारे के, इन मुजारियों से मुझे फेल अमर बना के दिखा दें, एक एक बारी बारी बनाए। अकरमा युक्रेमो से, आसना योसनो से, मुजक्कर मुखातब मुजारा, तो मैं मुखातब की बात कर रहा हूँ, गायब की नहीं कर रहा। मुजारा बना के दिखाएं। अकरमा से क्या है? क्या? अकरमा युक्रेमो, आसना योसेनो, ठीक है। अनजरा युनजिरो, इससे मुजारिया बनाइए वाहिद। अकरमा युक्रेमो से अकरिम, समझे हैं? अकरिम बनेगा। असल में तुकरिमो से बनाना चाहिए, मगर एक ही बात है, हम मिसाल एक ही रखी हुई है सामने। अकरमा युक्रिमो से जो मुजारिया ये जो बाब है अकरमा युक्रिमो, इससे जब अमर बनाएंगे तो जिस किस्म का अमर मकसूद है उसके उस मुजारिया के लफ्ज़ से वो अमर ढाला जाता है। अगर आपने मुखातब करना है, अमर मुखातब भी हो सकता है, अमर गायब भी हो सकता है, वाहिद भी हो सकता है, जमा भी, तस्निया भी। तो उसूल ये है पेश नज़र कि जिस चीज़ को पेश नज़र रखा है उसके मुताबिक लफ्ज़ से मुजारिया ढालें। उसूल बिल्कुल आसान है, घड़ने का तरीका बिल्कुल खुला है। मुजारिया की अलामत गिरा दें, अलिफ दाखिल कर दें उसकी जगह। और अगर बाब फ़ाल में से है तो हमज़ा पर ज़बर और ऐन कलमे पर ज़ेर, इतना आसान है। अब युक्रेमो की गर्दान आती है आपको? उस दिन सिखाई थी, काफ़ी देर हुई है। युक्रेमो, युक्रेमाने, युक्रेमूना, क्या मतलब है? युक्रेमो वो इज्जत करता है, इज्जत अता करता है, देता है, इज्जत से पेश आता है। युक्रेमो। युक्रेमाने क्या मतलब है? वो दोनों मर्द इज्जत करते हैं। युक्रेमूना वो सब मर्द या मुज़क्कर का सीगा रखने वाले, तज़कीर का सीगा वाले इज्जत करते हैं। तुक्रेमो क्या मतलब है? बिल्कुल ठीक है। और तुक्रेमाने और युक्रिमना, ठीक है। और फिर है तुक्रेमो, तू एक मर्द इज्जत करता है। गायब औरत और हाजिर मर्द बराबर हैं, ठीक है, इसमें कोई फर्क नहीं है। एक हो तो गायब औरत और हाजिर मर्द बराबर हैं, दोनों की गवाही एक एक ही होगी अगर एक ही मुयस्सर है उस वक्त। तुक्रेमाने क्या मतलब है? तुम दो मर्द इज्जत करते हो। तुक्रेमूना तुम सब मर्द इज्जत करते हो। अब मैं कहता हूँ हाजिर मुज़क्कर हाजिर से वाहिद, वाहिद मुज़क्कर हाजिर से मुझे इसका अमर बना के दिखाइए, हुक्म बनाए। वाहिद मुज़क्कर हाजिर, सामने जो मुखातब है। इस गर्दान में दरमियान की दो लाइनें जो हैं वो मुखातब की हैं। तुक्रेमो
جو پہلی گردان کی دو لائنیں جو ہیں وہ غائب کی ہیں. یکرمو یکرمان یکرمونا، پہلی لائن مردوں کی، دوسری لائن عورتوں کی. تکرمو تکرمان یکرمنا. سمجھ گئے؟ پہلی دو لائنیں مضارعہ میں غائب کی ہوا کرتی ہیں ہمیشہ. پہلی اس میں سے مردوں کی، دوسری عورتوں کی. بیچ کی دو لائنیں ہمیشہ مخاطب کی یا حاضر کہتے ہیں اس کو، مخاطب کی یا حاضر کی ہوتی ہیں. اور ان میں بھی پہلی لائن مردوں کی، دوسری عورتوں کی، اور آخری لائن اپنے لیے ہے. اکیلا ہو یا جمع ہو، آخری لائن اپنے لیے. تو میں نے جو آپ کو ٹاسک دیا ہے، جو کام دیا ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے مذکر مخاطب واحد کا امر بنا کے دکھائیں. ٹھہریں، ایسے آہستہ سے چلتے ہیں. مذکر کی لائنیں کون سی ہیں؟ بیچ کی دو لائنیں، اور یہ مخاطب کی ہیں. ٹھیک ہے؟ اور ان بیچ کی لائنوں میں سے میں نے مذکر کہا ہے، تو پہلی لائن کون سی ہے؟ مذکر کی پہلی لائن. ٹھیک ہے؟ اس میں سے واحد کا کون سا لفظ ہے؟ پہلا. تکرموں سے بنانا ہے آپ نے. آسان بات ہے. کس طرح بنائیں گے؟ باب افعال ہے، نہیں، باب افعال میں ہمیشہ پہلے زبر آتی ہے اور آخری حرکت سکون میں بدل جاتی ہے. سمجھے؟ علامت مضارعہ اڑا دی جاتی ہے، آخری حرکت سکون میں بدل دی جاتی ہے. تو کس سے بنانا ہے آپ نے؟ مادہ کون سا ہے آپ کے پاس؟ تکرمو. کیونکہ تکرمو مذکر کا صیغہ ہے، واحد کا صیغہ ہے اور مخاطب کا صیغہ ہے. اس سے آپ نے مذکر مخاطب واحد کا مضارعہ بنانا ہے. جو کچھ بنانا ہے اسی جیسے مادے سے لیں گے نا آپ آخر. اور اگر میں آپ کو کہوں کہ مذکر ہی ہو، مخاطب ہی ہو، مگر جمع ہو، اس سے ایک فعل مضارعہ بنا دیجئے، نہ ایک فعل امر بنا دیجئے. کیوں جی؟ بتائیں خواتین. کیا اکرمو کون بولا ہے؟ میری سفیر. اور ابھی میں نے کیا کہا تھا؟ آپ کا بچہ تو وہاں سعودی عرب میں ہے تو ہوتا ہے ماشاء اللہ. اکرمو. ٹھیک ہے. کس طرح بنایا؟ ترکیب بتائیں مجھے. وہ لفظ کون سا تھا جس سے آپ نے کانٹ چھانٹ کے گھڑ کے یہ چیز بنا دی ہے؟ اکرمہ. اکرمہ سے بنایا آپ نے؟ یکرمو. نہیں، یکرمو مخاطب ہے کہ غائب ہے؟ غائب ہے. تو پھر غائب سے حاضر کس طرح بنا لیا آپ نے؟ تکرمونا. تکرمون سے نہیں، تکرمونا. درمیان کی دو لائنیں کون سی ہیں؟ تکرمو تکرمان تکرمونا، تکرمینا تکرمان تکرمنا. سمجھے ہیں؟ اب یہ ہیں ہمارے پاس دو لائنیں بیچ کی. ان میں سے جو بنانا ہو اس پر انگلی رکھ دیں اور اس کو کانٹ چھانٹ کر اس سے لفظ بنائیں. تکرمان تکرمو تکرمان تکرمونا. تکرمو کا کیا مطلب ہے؟ بولیں. بالکل. تو وہ مرد. کیا؟ جیتو کیا؟ تو ایک مرد. ایک کنفیوژن دور کر لیں ورنہ پھر مشکل پڑے گی. آج تھوڑی دیر لگا دیں تاکہ کل کم وقت لگا کریں. تکرمو کا کیا مطلب ہے؟ تو ایک مرد عزت کرتا ہے. مضارعہ کی کتنی لائنیں ہیں بتائیے؟ فعل مضارعہ میں کتنی لائنیں آتی ہیں؟ 5. یفلو یفلان یفلونا، تفلو تفلان یفلنا، تفلو تفلان تفلونا، تفلو
تفعلان دوسرا تفعلینا تفعلان تفعلنا افعلو نفعلو، کل 5 لائنیں ہوتی ہیں مضارع میں. پہلی 2 لائنیں کس صیغے سے تعلق رکھتی ہیں؟ غائب سے. دوسری 2 لائنیں حاضر سے. تیسری 1 لائن اپنے سے، کیونکہ اپنا حاضر اور غائب کی بحث ہی کوئی نہیں. جب اپنی طرف اشارہ کریں گے تو حاضر ہو گئی، اسے غائب تو آپ کہہ ہی نہیں سکتے. تو ہر مضارعہ کی 5 لائنیں ہوئیں. پہلی 2 غائب سے تعلق، دوسری 2 حاضر سے تعلق رکھتی ہیں، اور تیسری اپنے آپ سے. اب امر بنانے کے لیے جب میں نے آپ کو کہا ہے، تو جب میں نے کہا کہ حاضر کا امر بنائیں تو پہلی 2 لائنوں کی بات ہی نہیں ہو رہی، آخری 1 لائن کی بات ہی نہیں ہو رہی، کیونکہ اس میں حاضر کی بحث ہی کوئی نہیں. لازماً بیچ کی 2 لائنوں کی گفتگو ہو رہی ہے. آپ کا لفظ بیچ کی 2 لائنوں میں ملے گا. میں نے جب حاضر کہا تو کہاں پہنچیں گے آپ؟ بیچ کی 2 لائنوں سے. آپ نے صرف یہ پڑھنا ہے تکرمو تکرمانے تکرمونا تکرمینا تکرمانے تکرمنا. ٹھیک ہے، واضح ہو گیا؟ تو جب مخاطب کہا گیا تو آپ کا دماغ مضارعہ کی بیچ کی 2 لائنوں میں جائے گا، وہاں آپ کا مطلوبہ لفظ بیٹھا ہوا ہے. اب اور میں نے کیا بات کہی؟ مذکر ہو، فعل امر مذکر ہو تو ان 2 لائنوں میں سے 1 لائن اور جھڑ گئی، کیونکہ دوسری لائن عورت کی ہوتی ہے، پہلی لائن مرد کی ہوتی ہے. تو اب 2 لائنوں کی بجائے 1 لائن باقی رہ گئی جہاں آپ کا لفظ چھپا ہوا ہے. کون سی ہے وہ؟ درمیان کی 2 لائنوں میں سے پہلی. یہ بات سمجھ آئی ہے مسز سفیر آپ کو کہ نہیں؟ ہیں؟ آ گئی ہے؟ جی آ گئی. بتائیں پھر زور سے. مضارعہ کی 5 لائنوں کے اندر جو کچھ بھی انسان کہنا چاہتا ہے اس کے تعلق کا کوئی لفظ موجود ہے. جو کچھ بھی کو کہہ سکتا ہے اس کے تعلق کا کوئی لفظ موجود ہے. اب اتنے بڑے شرلک ہومز کی ضرورت نہیں ہے تلاش کرنے کی. اتنا سادہ اصول ہے، اتنی معمولی باتیں ہیں کہ ایک دفعہ آپ ان کو ذہن نشین کر لیں تو عمر بھر بھول ہی نہیں سکتی کبھی. خواتین چونکہ اس وقت مسز سفیر مخاطب ہیں خاص طور پر، اس لیے میں تانیث کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. کیوں مسز سفیر سمجھی ہیں آپ؟ ایک دفعہ یہ سمجھ لیں کہ مضارعہ کی لائنوں کو کس اصول کے مطابق مترتب کیا گیا ہے، تو پھر آپ کا چور ان میں سے کہیں نہ کہیں ضرور موجود ہے. اب آپ کو میں نے جاسوسی کا کام ایک دیا ہے کہ تلاش کر کے مجھے بتائیں کہ حاضر مخاطب کو اگر ڈھونڈنا ہو تو مضارعہ کی کن لائنوں میں ملے گا؟ بتائیے. دوسری لائن. وسیم آپ بتائیں. اگر مضارعہ میں سے مخاطب کی تلاش ہو، جس کو آپ نے مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں تم، تو مضارعہ کی کن 2 لائنوں میں وہ بیٹھا ہوا ہے مخاطب؟ بیچ کی 2 لائنیں. یفعلو کا مطلب کیا ہے؟ وہ کرتا ہے. یفعلانے وہ دونوں کرتے ہیں، وہ کی باتیں ہو رہی ہیں. یفعلونا وہ سارے کرتے ہیں، غائب ہی ہے نا سارے. اور تفعلو کا کیا مطلب ہے؟ وہ ایک عورت کرتی ہے. تفعلانے وہ ساری عورتیں کرتی ہیں. وہ 2 عورتیں کرتی ہیں. تفعلنا یفعلنا کا کیا مطلب ہے؟ وہ ساری عورتیں کرتی ہیں. یفعلو یفعلانے یفعلونا تفعلو تفعلانے یفعلنا. یہاں تے نہیں آئے گی بلکہ یہ آئے گی یفعلنا. یہ دونوں لائنیں غائب سے تعلق رکھتی ہیں یا حاضر سے بھی تعلق رکھتی ہیں؟ بتائیے. کیوں؟
غائب اس لیے کہ ہم وہ کی بات کر رہے ہیں ساری. وہ ایک مرد کرتا ہے, وہ دو مرد کرتے ہیں, وہ تین, وہ زیادہ کرتے ہیں, وہ ایک عورت کرتی ہے, وہ دو عورتیں کرتی ہیں, وہ سب عورتیں کرتی ہیں. یہ غائب ہیں یا حاضر ہیں؟ عورتوں کو تو ضرور غائب کا پتہ ہونا چاہیے, کیونکہ چغلی اتنا کرتی ہیں, وہ سب غائب کے صیغے میں کر رہی ہوتی ہیں. اب تو میں نے منع کر دیا اللہ کے فضل سے, کیونکہ قرآن نے منع کیا ہوا ہے. مگر مطلب ہے کہ ایسا ذاتی تجربہ ہے کہ مرد اگر بھول بھی جائیں تو بعید نہیں, مگر عورتوں کو غائب کو نہیں بھولنا چاہیے. بس غائب کے صیغے 2 سطروں میں محدود ہیں. پہلی 2 سطریں جو ہیں مضارعہ کی, ان میں سب غائب کا ذکر چل رہا ہے. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا تھا آپ کو مرد کا صیغہ بنانا ہے نا, مخاطب کا صیغہ بنانا ہے. تو غائب میں تو نہیں ہو سکتا مخاطب, وہ بیٹھا وہاں کیا کر رہا ہے, مخاطب کی لائنیں ڈھونڈیں. وہ کون سی ہیں؟ بیچ کی 2 لائنیں. ٹھیک ہے, بیچ کی 2 لائنیں. یفلو سے بیچ کی 2 لائنیں کیا بنیں گی؟ تفلو, آگے تفعلون. اور واحد کے لیے, عورت کے لیے کیا آئے گا مخاطب؟ تفعلینا, تفعلان, تفعلنا. یہ 2 لائنیں ہو گئی. ٹھیک ہے, اب آپ وہاں پہنچ گئے ہیں جہاں میں نے شروع کی تھی بات, کہ آپ نے مجھے حاضر کا صیغہ بنا کے دینا ہے. یہ 2 حاضر کی لائنیں ہو گئیں. اگلا آپ مجھ سے پوچھیں کہ مذکر کا بنوانا ہے یا مؤنث کا بنوانا ہے, تو میں نے کہہ دیا ہے پہلے ہی کہ مذکر کا چاہیے. تو ان 2 لائنوں میں سے کون سی لائن آپ کے کام آئے گی؟ پہلی لائن, کیونکہ مذکر سب پہلی لائن میں بیٹھے ہوتے ہیں. دوسری میں اجازت ہی نہیں داخل ہونے کی, آگے پردہ ہے. سمجھ گئے؟ تو مذکر کی لائن میں آپ کو میرا جو ٹاسک میں نے آپ کو دیا وہ مل جائے گا. وہ کون سی ہے؟ پہلی. ٹھیک ہے, تفلو, تفعلان, تفعلونا, یہ تینوں مذکر سے تعلق رکھتی ہیں, تینوں الفاظ, اور یہ تینوں مخاطب ہیں. ٹھیک ہے, تو مضارعہ کی بیچ کی 2 لائنوں میں سے پہلی لائن مذکر کے لیے وقف ہے. وہاں صرف مذکر داخل ہو سکتا ہے, خواتین کو اجازت نہیں ہے. اور چونکہ میں نے مذکر کی بات کی ہے, اس لیے لازماً جس کی آپ کو تلاش ہے وہ یہاں بیٹھا ہوا ہے. اگلی بات پوچھیں مجھ سے کہ آپ نے کہا ہے حاضر, ہم نے وہ لائن حاضر کر دی. آپ نے کہا مذکر, مذکر کو معلوم کر لیا کہ پہلی لائن میں ہے. اب بتائیں آپ نے 1 کا بنانا ہے, 2 کا امر بنوانا ہے, یا 3 کا ہم سے بنوانا ہے؟ یہ پوچھیں تو میں آپ کو کہوں گا, میں پہلے ہی واحد کہہ چکا ہوں. تو واحد کون سا ہے؟ پہلا لفظ. کتنا آسان ہے, ذرہ بھی مشکل نہیں. صرف عربی گرامر کی جو ترتیب, اندرونی ترتیب ہے, اس کی حکمتیں, اس کو سمجھ لیں تو بھول سکتا ہی نہیں آدمی, رٹنے والی بات ہی کوئی نہیں اس میں. پہلا لفظ ہے, دوسری لائن, 2 بچکار بیچ کی 2 لائنوں میں سے پہلی لائن مضارعہ کی, مخاطب کی, مذکر کی ہے. اس میں سے پہلا لفظ واحد کا ہے, دوسرا 2 کا, تثنیہ کا, اور تیسرا جمع کا. اب آپ واحد تک پہنچ گئی ہیں. کیا لفظ ہے وہ؟ تفعلو. تو ایک مرد کرتا ہے یا کرے گا. ٹھیک ہے, اس سے فعل امر بنائیے. افل. کیا؟ افل. افل. افعل. کیوں افل؟ وہ آخری کو سکون دینا نا. ہیں؟ آخری لفظ کو سکون. پہلے کا سکون اڑ جائے بیچارے, آخری کو ضرور سکون دینا. پہلے کا سکون تو قائم کرو. میں نے کہا تھا یفعلو, یفعلو, یہ جو 2 باب مضارعہ میں یا زبر ہوگی عین کلمے پہ یا زیر ہوگی, تو اس سے اس فعل امر بناتے وقت پہلے حرف پر لازماً زیر ہوگی. اگر عین کلمہ مضارعہ کا زبر رکھتا ہو یا زیر رکھتا ہو تو علامت امر پر لازماً زیر آئے گی,
نہ زبر آ سکتی ہے نہ پیش آ سکتی ہے، سوائے اس کے کہ نہ مگر ہاں سوائے اس کے کہ ہم باب افعال کی بات کر رہے ہیں، وہ الگ کر دیں. میں آپ کو سمجھا چکا ہوں. باب افعال کا مطلب اکرما یکرمو وغیرہ اس قسم کے جو باب افعال کہتے ہیں اس کو، اور یہ ثلاثی مزید فی ہے، اس کو ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں، ثلاثی مجرد پہ قائم رہتے ہیں. ثلاثی مجرد سے جو مضارع بنتا ہے اس کے درمیانی حرف پر یا زیر آ سکتی ہے یا زبر یا پیش. تیسری تو کوئی حرکت نہیں ہے نا، کہ ہے کوئی؟ مجھے کسی کو یاد ہے کوئی تیسری حرکت؟ یا زیر یا زبر یا پیش، تین ہی ہوگی. تو اگر زیر اور زبر ہے یا زیر یا زبر ہے تو علامت امر میں ہمیشہ پہلے زیر ہی لگے گی، زبر یا پیش نہیں لگ سکتی. سمجھ گئے؟ اور اگر پیش ہو بیچ کے حرف پر تو پھر علامت امر پر ہمیشہ پیش لگے گی. ثلاثی مجرد کی بات ہو رہی ہے. فعل یفعلو سے امر کیا بنے گا؟ مخاطب واحد کا. مخاطب واحد مذکر بنائیے. تفعلو سے تفعلو واحد مذکر مخاطب ہے نا مضارع میں. اس سے آخری حرکت کو اڑا دیں گے لیکن پہلے کی حرکت قائم کر لیں. حمزہ پر یعنی الف پر زیر آئے گی، سوائے زیر کے کچھ آ ہی نہیں سکتا، ناممکن ہے. اف الو ہو جائے گا، اور چونکہ امر ہے اس لیے آخری حرف کی حرکت اڑ جائے گی. کیا بن گیا؟ اف ال. طریقہ آ گیا. اب مذکر کی بجائے مجھے مؤنث کا صیغہ بنا کے دکھا دیں. واحد مخاطب مؤنث. یہ بھی یہی ہے. بولے بھائی مؤنث بنانا ہے. ایک ہی ہے، بنائیں. پڑھیں کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے، دلچسپ بات ہے. اب چھلانگ مار کے اپنے اوپر کے مخاطب کی بجائے متکلم میں کہاں سے داخل ہو گئے. اس لیے ڈپارٹمنٹ جو ہیں ان کو نہیں توڑنا آپ نے. یہ نہیں کہ ایک کنات اٹھائی ادھر نکل گئے، اس سے اٹھائی ادھر. جو دائرے خانے بنے ہوئے ہیں ان سے باہر چھلانگ لگانے کی اجازت نہیں ہے، دروازے سے نکلیں. جو صیغہ ہے مخاطب کا وہ مضارعہ کی بیچ کی دو لائنوں سے تعلق رکھتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ مذکر کی کون سی لائن ہے؟ پہلی. مؤنث کی کون سی لائن ہے؟ دوسری. اب آپ کو دوسری لائن پتہ لگی، پہلی لائن چھوڑ ہی دی آپ نے، وہ کھانا چھوڑ دیا ہے، دوسری لائن میں آ گئے ہیں. وہ پڑھیں کیا ہے؟ تفعلینا تفعلان تفعلنا. ٹھیک ہے؟ تفعلینا تفعلان تفعلنا. واحد کا کون سا صیغہ ہے اس میں سے؟ مخاطب مؤنث واحد. تفعلینا. اس سے آپ کو میں نے طریقہ سکھا دیا ہے، امر بنا کے دکھائیں. اف علی، بالکل ٹھیک ہے. اف علی. نون جو مضارعہ کی علامت ہے وہ اڑ جائے گی آخری. سمجھ گئے؟ نون مضارعہ کی علامت اڑ جائے گی، اور حرکت اڑنا اور مضارعہ کی علامت اڑانا ایک ہی چیز ہے. بجائے اس کے تفعلین کہیں نون کو اڑا دیتے ہیں. تعلمون سے علمون نہیں کہا، علمو کر دیا. تو جو آخری حرکت اڑانے کی بات میں نے کی تھی اس حرکت کی کا قائم مقام مضارعہ کا حرف بن جاتا ہے، یعنی نون. نون کو اڑا دیں تو گویا حرکت اڑ گئی. تو اف تفعلینا سے کیا بنے گا؟ اف علی. ایک عورت کے لیے ہے اف علی. ٹھیک ہے؟ اور جمع کے لیے کیا ہے؟ تفعلنا ہے نا جمع کا صیغہ.
तुम सब औरतें करती हो, इससे मुजारिया बनाएं। इफ़अल नहीं, इफ़अल तो एक मर्द का बन जाता है। यहाँ याद रखें, ये मैंने बताना था आपको कि ये नून मुजारिया का नून नहीं है, ये नून औरत की पहचान है, समझे? तो ये नून नहीं गिरेगा, इफ़अल ना ही रहेगा, ना इसकी हरकत गिरेगी ना ये नून गिरेगा, क्योंकि ये मुजारिया का लफ्ज़ है ही नहीं। मुजारिया की हरकत गिरा करती है या हरफ गिरता है, इलामत जो तानीस है वो नहीं गिर सकती। तो इफ़अल ना होगा, इफ़अल हो ही नहीं सकता, क्योंकि अरब दो साकिनों को इकट्ठा नहीं पढ़ सकते, और है ही बड़ा अजूबी सी बात। इसलिए अरबी कायदा चूँकि खुदा ने बनाए हुए हैं, इन सब बातों का लिहाज रखा हुआ है। इफ़अल ना रहेगा, इसके सिवा कुछ नहीं बन सकता, ठीक है? बाकी इंशाल्लाह आइंदा। अब ये ग्रामर मैंने अगली दफ़ा सुन लेनी है आप सबसे, थोड़ी सी है लेकिन है बड़ी ज़रूरी। एक दफ़ा इसको आप खूब अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें तो आगे बड़ी सलासत से आपको कुरान करीम के तर्जुमे की तौफीक मिलेगी फिर। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफ़िज़।